अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज मोहब्बत के हवाले से तिलस्म लेकर आया हूँ। ये तिलस्म एक चलता हुआ जादू है जो कभी भी ख़ता नहीं करता और मैंने इसको काफ़ी मरतबा आजमाया हुआ है। हरूफ की ताकत और वो भी मजाजी तरीके से। करना क्या है कि हरूफ आबी, हरूफ खाकी और उसमें तालिब का नाम और मतलूब का नाम, यानी आप जिसके लिए कर रहे हैं उसका नाम, जो कर रहा है उसका नाम तालिब, और हरूफ आबी और हरूफ खाकी, इन सब को हम आपस में इम्तजाज करेंगे। ये जो स्क्रीन पे आपको हरूफ नज़र आ रहे हैं ये हरूफ आबी हैं, जस, कस, कसज। और ये जो हरूफ हैं ये हरूफ खाकी हैं, दैल, अरखग। आप एक से तर हरूफ आबी लिखेंगे बसत करके, यानी एक एक हरूफ काट काट के लिखेंगे, और दूसरी से तर आप हरूफ खाकी लिखेंगे उसी तरह, और नीचे तालिब का नाम लिखेंगे। मिसाल के तौर पे तालिब का नाम है अमजद और जो मतलूब है उसका नाम है समीना। तो हम क्या करेंगे कि हरूफ आबी का जो पहला लफ्ज़ है जीम, फिर हरूफ खाकी का पहला लफ्ज़ दाल, और जो तालिब है अमजद उसका पहला हरूफ, और जो हमारा मतलूब है समीना उसका सीन पहला हरूफ, ये लेंगे। फिर दोबारा से शुरू करेंगे। जो हरूफ आबी हैं उसका जो दूसरा हरूफ है ज़ा, वो लेंगे। फिर दूसरा हरूफ खाकी का है लेंगे। फिर इसी तरह तालिब का जो दूसरा हरूफ है जीम, वो लेंगे। फिर इसी तरह जो मतलूब है समीना उसका मीम लेंगे दूसरा हरूफ। इस तरह हम मुतवातर ये हरूफ लिखते जाएंगे और ये मालूम करेंगे कि जो हरूफ हैं टोटल वो कितने हैं, ताक हैं या जुफ्त हैं। अगर जुफ्त हैं तो 4 का कलमा बनाएंगे, अगर ताक है तो 3 या 5 का कलमा बनाएंगे और आगे पेश लगा देंगे। यह इसका ऐवान होगा। जब हमने हरूफ को टोटल किया तो ये हरूफ टोटल हुए 28, यानी ये जुफ्त हैं, तो इसका 4 का कलमा बनाएंगे और आगे तेश लफ्ज़ का इजाफ़ा करेंगे। अब हमारे पास टोटल 7 जुमले आ गए और हमने आगे तेश का इजाफ़ा कर दिया। अब जो टोटल हरूफ हैं जो हमने इम्तजाज दिए थे उसके हम कमरी अदद हासिल करेंगे। ये जो आपको स्क्रीन पे कमरी अदद का चार्ट नज़र आ रहा है, इस चार्ट की मदद से हम कमरी अदद हासिल करेंगे। ये जैसे हरूफ की वैल्यू लिखी हुई है अदद, हमें ये लेने हैं। ये मैंने हरूफ आबी, हरूफ खाकी, अमजद, तालिब जो है उसका नाम और जो मतलूब है समीना उसके नाम के हरूफ के टोटल कमरी अदद 3859 बनते हैं। और इसमें से हम मुरबा आतशी नक्श तैयार करेंगे जिसका कानून यह है कि टोटल अदद से 30 माइनस करेंगे और 4 पे तकसीम करेंगे। जो हासिल किस्मत अदद हो उसको हम पहले खाने में रखेंगे। 3859 में से 30 माइनस किए, 4 पे तकसीम किए तो हमारे पास जवाब आया 957। हम ये पहले खाने में रखेंगे। फिर एक एक का इजाफ़ा करेंगे। इसमें एक कसर है तो इसलिए हम 13वें खाने में 1 का इजाफ़ा करेंगे। पहले खाने में 957, 958, 959, 960, 961, 962, 963, 964, 965, 966, 967, 968। फिर हम ये 13वां खाना है, इसमें 1 का इजाफ़ा करेंगे। 970, 971, 972, 973। ये हम 16 खानों का बॉक्स इस तरह कंप्लीट करेंगे। मैं इसकी चाल पे दे रहा हूँ। ये मुरबा आतशी चाल है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 1 से लेकर 16 तक आप इस चाल के हिसाब से ये नक्श पुर करेंगे।
اور یہ ہمارا نقش کمپلیٹ ہوا، اور جو ہم نے جملے بنائے تھے اور آگے تیش کا اضافہ کیا تھا، ہمیں یہ جملے نقش کے چاروں طرف لکھ لینے ہیں اور نیچے مقصد لکھنا ہے۔ فلاں بن فلاں علی حب و عشق و محبت فلاں بن فلاں۔ پہلے مطلوب کا نام جس کے لیے ہم عمل تیار کریں، یعنی کہ سمینہ، پھر بنتے، لڑکی ہے تو بنتے، اگر لڑکا ہے تو بن، پھر اس کی والدہ کا نام، پھر آگے مقصد لکھیں، شادی کرے، نکاح کرے، محبت کرے، جو بھی ہے، پھر طالب کا نام، پھر بن یا بنتے، پھر اس کی والدہ کا نام۔ ہم یہ ایک عدد نقش بنائیں گے۔ اچھا، یہ بنانا کب ہے؟ آپ کو یہ چاند کی 1 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ کے بیچ میں اتوار کے دن ساعت شمس میں آپ کو یہ بنا لینا ہے، اور اسی ساعت میں آپ کو یہ ختم کرنا ہے، اور اسی ساعت میں آپ کو یہ استعمال بھی کرنا ہے۔ اس کا کوئی الٹرنیٹ طریقہ نہیں ہے۔ بہرحال آپ اتوار کے دن جب سورج طلوع ہو تو ساعت شمس میں یہ بنا سکتے ہیں۔ چکوڑیا اپلیکیشن آتی ہے، آپ پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کریں، اور اس میں سے آپ بآسانی دیکھ سکتے ہیں کہ ساعت شمس کس وقت شروع ہوگی اور کس وقت ختم ہوگی۔ اس وقت آپ اپنے عمل کی جگہ پہ جائیں گے جہاں پر آپ عمل کرتے ہیں، وہاں پر کوئی اور شخص موجود نہ ہو۔ آپ کا چہرے کا رخ قبلے طرف ہونا چاہیے، اور زعفران کی انک سے ایک وائٹ پیپر لیں۔ زعفران آپ کو پنسار کی دکان سے بآسانی مل جائے گی۔ آپ وہاں سے زعفران، عرق گلاب حاصل کریں گے، گھر آ کر پیالی میں زعفران اور عرق گلاب ڈالیں گے، پھر آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ ویٹ کریں گے، اور اس میں جو سیاہی ہوگی وہ پھیل جائے گی، یہ گولڈن کلر کی ہوگی۔ اس سیاہی سے آپ کو یہ نقش بنا لینا ہے۔ بہرحال آپ ایک وائٹ پیپر لیں، اور زعفران سے آپ یہ 4 خانوں کا باکس بنائیں، اوپر 786 لکھیں، جو حاصل قسمت عدد ہو آپ کو وہ لکھنا ہے، اور اس کی جو چال ہے جیسے میں نے بتائی ہے وہی چال رہے گی۔ نیچے آپ مقصد لکھیں گے، اور جو جملے ہوں گے جو آپ نے عنوان نکالیں وہ نقش کے چاروں طرف لکھ لینے ہیں۔ آپ کو یہ ایک عدد نقش بنا لینا ہے، اور اسی ساعت میں آپ کو یہ آگ کے قریب دفن کر دینا ہے۔ اس کو آگ کی حرارت پوچھتی رہے، یہ جل نہ پائے، اگر جل گیا تو کام الٹا ہو جائے گا۔ یہ 24 گھنٹوں کے اندر کام کرتا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ مطلوب کس طرح حاضر ہوتا ہے۔ یقین کرنا آپ کا کام، مطلوب کو لانا نقش کا کام ہے۔ بہرحال یہ ایک طریقہ تھا، اور اگر آپ کو عقل ہوگی تو آپ اس سے دیگر کام بھی لے سکتے ہیں۔ بہرحال یہ اس عمل کی پوری ترتیب تھی۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں، میں اس کا جواب دوں گا۔ جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست اور مجرب پائے گا۔ اللہ حافظ۔